बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूं अली रज़ा शाफ और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। परवेज़ इलाही साहब के आखिरी चंद घंटे क्यों वज़ारत आला पर करार दिए जा रहे हैं, दावा क्यों किया जा रहा है, जनरल बाजवा मुल्क क्यों छोड़ गए, महवश हयात अपनी गंदी वीडियोज़ पर क्या कहती हैं और उसमें क्या डेवलपमेंट है। इसके अलावा दो अहम बड़ी गिरफ्तारियां हैं, मोना सलाई की बीवी का क्या मामला है, ये तमाम चीज़ें आज हम इसके व्लॉग में डिस्कस करेंगे। तो शुरू कर लेते हैं परवेज़ इलाही साहब की किस्मत से ही। परवेज़ इलाही साहब का जो केस था आज लाहौर हाई कोर्ट में डिस्कस हुआ, तो उस केस के बहुत लंबी चौड़ी समात है, लेकिन उस समात के चंद एक ऐसे रिमार्क्स मैं आपके सामने रखूंगा जिन रिमार्क से आप केस की का जो फैसला है उसका अंदाज़ा कर सकेंगे। उसकी डायरेक्शन जो है वो तय कर दी आज अदालत ने। आज जब समात शुरू हुई तो अदालत की तरफ से ये इस्तफसार किया गया कि हमने तो 17 दिन दिए थे, हमने इतना टाइम दिया था, तो अभी तक एतमाद का वोट क्यों नहीं लिया गया। बहरहाल अदालत ये बताना चाह रही थी कि हमने तो समात में इतना टाइम इसलिए रखा था कि जो है वो तब तक एतमाद का वोट ले लिया जाता और आज हम मामला निपटा देते। हमें आगे खुद आके बता दिया जाता कि एतमाद का वोट ले लिया गया जी, मसला हल हो गया, लेकिन एतमाद का वोट नहीं लिया गया। तो फिर साथ जो अपना वकील थे परवेज़ इलाही साहब की, उन्होंने अपोज किया। उन्होंने कहा एतमाद का वोट हम नहीं ले सकते, जो गवर्नर की हदायत है वो रूल आउट कर दी थी स्पीकर ने, तो इसलिए हम अब वो तो नल एंड वाइड हो गया। तो फिर उस पर जस्टिस आबद अजीज़ साहब ने जो है वो रिमार्क्स ये थे कि आखिर में तो वज़ीर आला का फैसला आ रहा है, कहीं नहीं करना है और अदालत एतमाद का वोट के लिए मुनासिब वक्त ही दे सकती है। और फिर जब उन्होंने ये कहा कि हम एतमाद का वोट नहीं लेंगे, तो फिर अदालत ने यह भी कहा कि फिर हम मेरिट पर फैसला कर देंगे। तो ये मेरिट पर फैसला कर देंगे, ये जो जुमला है, ये जो उनका रिमार्क्स हैं, ये बड़े इंपॉर्टेंट है। ये क्यों कहा गया आप देखें कि इससे पहले मेरिट पर फैसला नहीं हुआ था। तो मैंने आपको इससे प्रीवियस व्लॉग में एनालिसिस दिया था कि अदालत ने मसालियत करवाई थी, मसलियत के तहत एक फ़ैसला दिया था कि जो एक बहरान है पंजाब का वो ख़त्म हो जाए। वो मतलब क्योंकि वो डी नोटिफाई कर दिया वज़ीर आला को, तो फिर वो इंटरिम वज़ीर आला पता नहीं आता ना आता, क्या मामला होता, वो बड़े मामला ख़राब हो जाने थे। ठीक है, तो इसलिए उन्होंने फौरी तौर पर परवेज़ इलाही को बहाल कर दिया था और साथ ही वक्त दे दिया था ताकि तब तक एतमाद का वोट ले लिया जाए और मामला जो है वो सॉर्ट आउट हो जाए, लेकिन नहीं हुआ। तो फिर जब उन्होंने ये कहा कि हम एतमाद का वोट नहीं लेंगे परवेज़ इलाही के वकील ने, तो फिर अदालत ने कहा कि फिर ठीक है, हम मेरिट पर फैसला कर देंगे। और मेरिट पर फैसला यही होता है, मेरिट पर फैसला बनता ही है कि गवर्नर जो हदायत देता है वो पूरी करनी पड़ेगी। वज़ीर आला को एतमाद का वोट लेना पड़ेगा क्योंकि गवर्नर ने कहा, यह आइन कहता है। फिर जस्टिस आसिम हफीज़ साहब के रिमार्क्स बड़े इंपॉर्टेंट थे। उन्होंने कहा जी वज़ीर आला के पास 24 घंटे 186 अरकान की हमायत हासिल होनी चाहिए। उन्हें हमायत हासिल होनी चाहिए का मतलब है कि उन्हें किसी वक्त भी एतमाद का वोट जो है वो लेने की अगर ज़रूरत पड़े तो वो फ़ौरन एतमाद का वोट ले सकें, ऐसी सूरत हाल होनी चाहिए। ये वज़ीर आला का जो एक पूरा मैंडेट है और ये होना चाहिए। बहरहाल आज की जो समात है उससे यही दो चार जुमले हैं जिनसे जो है वो केस की डायरेक्शन का पता चलता है कि अदालत टाइम ज़रूर देगी इनको एतमाद का वोट लेने के लिए, लेकिन गवर्नर का हुक्म मानना पड़ेगा, एतमाद का वोट परवेज़ इलाही को अल्टीमेटली लेना पड़ेगा। और दूसरी खबर ये भी है कि इनके पास तादाद पूरी नहीं है एतमाद के वोट के लिए, और ये आज इन्होंने कोशिश की है कि एतमाद के वोट का कोई ऐसा फेक किस्म का जो है वो सिलसिला शुरू किया जाए कि वोटिंग करा दी जाए और वो वोट कम भी हों लेकिन काउंट उनको ज़्यादा किया जाए स्पीकर की तरफ से। ये पहले भी हो चुका है, इससे पहले जब डिप्टी स्पीकर का हुआ था इंतखाब हुआ था पंजाब असम्बली में, तब भी इस तरह का जो मामला हुआ था। लेकिन हुकूमत ने तैयारी पूरी की हुई है, वफाकी हुकूमत ने तैयारी पूरी की हुई है। इनके जो लोग गैर हाजिर हैं उन्होंने उनकी जियो फेंसिंग की हुई है, उनके मोबाइल्स की लोकेशन जो हैं वो हासिल करके रखी हुई है। अगर इस तरह का इशू हो तो वो फौरी तौर पर फिर अदालत में या कहीं जगह किसी जगह पर चैलेंज करना पड़े तो वो तमाम चीज़ें वहाँ पर रखी जा सकेंगी। ये लोग तो अदालत में मौजूद ही नहीं थे, तो इनका वोट कैसे जो है वो कास्ट हो गया, या वोट ये कैसे तादाद कैसे पूरी होगी। बहरहाल ये सारा मामला है। और राना सनाउल्लाह साहब ये कह चुके हैं कि मैं वफाक अब तब भी जाऊंगा जब तक पंजाब की हुकूमत वापस नहीं ले लूँगा। तो तैयारी दोनों तरफ से पूरी, अब देखते हैं कि होता क्या है। उसके बाद परवेज़ इलाही साहब से रिलेटेड खबर है कि जो केसेस हैं वो खुल रहे हैं। तो मोना सराई तो वैसे खुद बैरून मुल्क हैं और उनके ऊपर केसेस बहुत ज़्यादा खुल चुके हैं, मनी लॉन्ड्रिंग का केस, इसके अलावा एक दो और केसेस हैं जो FIA के हाथ लगे हैं। और दो बंदे जो हैं वो उनके दो मुलाजमीन हैं, एक नवाज भट्टी हैं और एक और नाम है। इन दोनों को आज गिरफ्तार भी किया है FIA ने। मुबैना तौर पर कहा जा रहा है कि उनकी गिरफ्तारी हुई है और वो गिरफ्तारी मोना सलाई की गिरफ्तारी करवाएगी। मतलब ये इतनी इंपॉर्टेंट गिरफ्तारी है। और मोना सलाई साहब की जो अहलियाँ हैं तहरीम इलाही, उनको जो है वो कल FIA ने बैरून मुल्क नहीं जाने दिया। उनका नाम स्टॉप लिस्ट में डाला हुआ था। वो बैरून मुल्क जब जाने लगी तो FIA ने एयरपोर्ट पर उनको रोक लिया और उनको बताया कि आपका नाम तो ECL में है, स्टॉप लिस्ट में, आप बाहर नहीं जा सकती। बहरहाल मोना सलाई की जो अहलियाँ हैं उन्होंने इस इकदाम को, FIA के इस इकदाम को, हुकूमत के इस इकदाम को लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया है।
لیکن سلسلہ جو ہے وہ ابھی ادھر رکے گا نہیں. تیاری پوری ہے اس وقت، ان کے ہاتھ بہت سی پکی چیزیں لگی ہوئی ہیں ایف آئی اے کے پاس، لیکن وہ اس کے اوپر کوئی ڈیل کرتے ہیں یا نہیں کرتے وہ ایک الگ بات ہے کہ وہ پورا کرتے ہیں، کوئی اس کیس کو آگے لے کے چلتے ہیں یا نہیں، وہ سارا معاملہ تو اب سیاست پر ڈپینڈ کرتا ہے، کیونکہ سیاست میں بہت سی چیزیں جو ہے وہ پریشرائز کرنے کے لیے کی جاتی ہیں. آپ کے حوالے سے جنرل باجوہ صاحب کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ وہ بیرون ملک چلے گئے ہیں، وہ دبئی چلے گئے ہیں، اور وہ دبئی گئے ہیں اپنے بیٹے کی سرجری کے لیے. ان کے بیٹے کا کوئی علاج ہے، ان کے بیٹے کی سرجری ہونی ہے، تو اس کے سلسلے میں وہ بیرون ملک گئے ہیں، دبئی گئے ہیں فی الحال، لیکن آگے بھی کہیں جا سکتے ہیں. ان کے بیٹے کا کوئی ایشو ہے، فیملی میڈیکل ایشو ہے، اس کے سلسلے میں باہر گئے ہیں. تو یہ خبر بھی انہوں نے خود ہی باہر نکالی ہے تاکہ اس طرح کی کوئی کانسپریسی نہ کی جائے کہ جنرل باجوہ ملک سے بھاگ گئے، کیونکہ اس طرح کی ٹرولنگ کی جاتی ہے کہ جنرل باجوہ بھاگ گئے ہیں، جنرل باجوہ سارے آرمی چیف ملک سے باہر ہیں، مطلب مختلف قسم کی جو ایک خبریں پھیلائی جاتی ہیں، اس سے بچنے کے لیے انہوں نے خود ہی اس خبر کو جو ہے وہ فیڈ کیا ہے باہر کہ میں بیرون ملک جا رہا ہوں فلاں مقصد کے لیے. پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے خواتین جو ایکٹریس ہیں ان کے خلاف ایک مہم چلائی گئی تھی. عادل راجہ نامی ایک یوٹیوبر ہیں، انہوں نے ویلاگ کیا تھا. اس ویلاگ میں کچھ خواتین کے مبینہ طور پر ان کے اوپر الزامات عائد کیے تھے کہ وہ ان کی جو ہے وہ فحش ویڈیوز ہیں، اور وہ آرمی کے آفیسرز کے ساتھ، اور وہ ان کو باقاعدہ استعمال بھی کیا جاتا ہے. اس طرح کے بہت سے غلیظ قسم کے الزامات لگائے تھے، وہ آپ کو پتہ ہے. تو اس کے اوپر پہلے اداکارہ کبریٰ خان صاحبہ نے جو ہے وہ اس کو چیلنج کیا تھا سندھ ہائی کورٹ میں، اور عدالت نے اس کے خلاف حکم دیا تھا، اور وہ تمام مواد جو ہے وہ ہٹانے کا بھی حکم دیا. محوش حیات نے بھی اس کو چیلنج کر دیا، اور وہ بھی عدالت پہنچ گئی ہیں، اور انہوں نے جو ہے وہ درخواست دے دی ہے. تو عدالت نے پہلے تو ان کے جو اس درخواست ہے اس کے اوپر سب سے پہلے آرڈر یہ دیا ہے کہ سوشل میڈیا پر تمام مواد جو ان سے ریلیٹڈ ہے عادل راجہ نے جو ان کے خلاف کیا ہے، اور اس کے اوپر جو ٹرولنگ ہوئی اس تمام مواد کو ہٹانے کا حکم دے دیا ہے پی ٹی اے کو اور ایف آئی اے کو. اور اس کے بعد جو محوش حیات نے اپنی درخواست میں موقف اختیار کیا، انہوں نے کہا جی عادل راجہ نامی شخص سے جھوٹے الزامات لگا رہا ہے. محوش حیات نے یہ بھی کہا ہے کہ میرا نام اس نے ایم ایچ لکھا ہے، اور کبریٰ خان کے خلاف الزامات اس نے واپس لے لیے، لیکن میرے خلاف ابھی الزامات واپس نہیں لیے گئے. تو بہرحال یہ کارروائی تو آگے بڑھے گی، اس کے بعد پتہ چلے گا. میڈیا سے بات کرتے ہوئے محوش حیات نے کہا کہ بے بنیاد الزامات لگا کر میرے خلاف سوشل میڈیا پر مہم چلائی گئی، اب میری برداشت ختم ہو چکی ہے. انصاف کی امید لے کر عدالت آئی ہوں، مجھے نہیں پتا تھا کہ میرے نئے سال کا آغاز اس طرح سے ہوگا. مجھ پہ کیے جانے والے کیریکٹر اسیسنیشن کی وجہ سے مجھے عدالت کے دروازے تک پہنچنا پڑا، بٹ ہیئر آئی ایم، کیونکہ میری برداشت کی اب ہر لمٹ کراس ہو چکی ہے. اینڈ جس طرح کی یہ پھیلائی جا رہی ہیں باتیں، اس کی وجہ سے اتنے عرصے میں مجھے اور میری فیملی کو شدید ذہنی تکلیف اور اذیت سے گزرنا پڑا ہے ان جھوٹے بے بنیاد بدنیتی پر مبنی الزامات کی وجہ سے. اینڈ آئی ریفیوز ٹو الاؤ دس ٹو ہیپن اینی لانگر. دنیا بھر میں آرٹسٹ کی بہت عزت کی جاتی ہے، ان کو عزت دیتے ہیں ان کے لوگ، ان کے کام کو، ان کے اچیومنٹس کو سراہا جاتا ہے. اینڈ میری موویز نے $25 ملین بنائے ہیں. آئی ہیو ورکڈ ان دا ریوائول آف پاکستانی سنیما اینڈ آئی ایم ریسپیکٹیبل ناٹ اونلی ان پاکستان بٹ آلسو اراؤنڈ دا ورلڈ. لیکن افسوس سے کہنا یہ پڑ رہا ہے کہ سوشل میڈیا پہ کچھ ایسے سکھ مینٹیلٹی کے لوگ موجود ہیں جنہوں نے یہ اپنی ایک فیوریٹ ہابی بنا لیا آرٹسٹ کو، ٹو پٹ دم ڈاؤن ان دا ورسٹ پاسبل ویز. اینڈ آئی ایم ہیئر ٹو اسٹینڈ ود دا ممبرز آف مائی فریٹرنیٹی. آئی ایم ہیئر ٹو اسٹینڈ ود دا ویمن آف پاکستان. اور میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ اس طرح کسی بھی عورت کے کردار پر کیچڑ اچھالنے کا کسی کو کوئی حق نہیں ہے. اینڈ آج کے دور میں جہاں بہت ساری چیزوں کو ایزیلی فیبریکیٹ کیا جا سکتا ہے، فیک بنایا جا سکتا ہے، مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے یہ دیکھ کے کہ لوگ بنا سوال کیے، بنا اس چیز کو انویسٹیگیٹ کیے یا تصدیق کیے چیز پر کیسے یقین کر لیتے ہیں. شیم آن دوز ہو میک دیز انسینویشنز اینڈ اسپریڈ gossip, and also bigger shame on those جو یہ ان جھوٹ کو بلیو کرتے ہیں. تو میں آپ کو یہ بتاؤں، یہ جو ایکٹریسز ہیں، میں ان کے کردار پر میں تو اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ رکھے اس طرح کے تمام الزامات سے، لیکن یہ لوگ تھے جنہوں نے پی ٹی آئی کو بہت ہی زیادہ سپورٹ کیا تھا، آؤٹ آف دی وے جا کے سپورٹ کیا تھا، اور اس جتنی بھی کمیونٹی ہے. لیکن پی ٹی آئی نے دیکھیں کہ انہوں اپنے محسنوں کے ساتھ تو یہ برا کرتے ان لوگوں کے ساتھ بھی انہوں نے برا کیا. جنرل باجوہ کے ساتھ تو برا کر ہی رہے. ان لوگوں نے تو یہ ان کے لیے کوئی نقصان تو نہیں کر رہے تھے،
फ़ायदा ही था इनका, लेकिन इन्होंने उनको भी माफ़ नहीं किया। मतलब फ़ौज को मलाइन करने के लिए, फ़ौज का करैक्टर डाउन करने के लिए इन्होंने इन लोगों को भी बीच में रगड़ दिया और इनके ऊपर भी गलीज़ किस्म के इल्ज़ामात जो है वो लगाने शुरू कर दिए। तो ये पीटीआई की हकीकत है बेसिकली।